अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं जनाब। मैं बाहर आई, मैंने अपने परिंदों को दाना डाला। आज बहुत गर्मी हो रही थी कि ये ऊपर देखें कव्वे शवे ऊपर बैठे हुए थे। गर्मी से इतनी गर्मी थी, पत्ता तक नहीं हिल रहा था, यकीन करें इतनी गर्मी थी, हबस हुई पड़ी थी। घर के अंदर भी गर्मी हो रही थी और बाहर लॉन में भी उतनी ही हब्स हो रही थी, बहुत ज़्यादा हब्स थी और बस दिल घबरा रहा था, इतनी गर्मी। खैर मैंने थोड़ी देर बाहर रुकी हूँ, परिंदों को दाना डाला है और उसके बाद मैंने सोचा कि मैं फटाफट ना अंदर आकर काम कर लूँ। गर्मी तो जान नहीं छोड़ी हमारी, तो चलो काम शामी मुका लें। हालांकि एक आध दिन पहले ना बड़ा अच्छा मौसम हो गया था। तो खैर मैंने ये सारे मेरे कपड़े जो थे ना धुलवाए थे और सारे के सारे जो है ना मेरी हेल्पर ने तह लगा दिए थे। वो मुझे सारे तह लगा देती है, बड़ी जल्दी ऐसे फटाफट चुटकी चुटकियों में लगाती हूँ, सारे काम करती है। तो खैर उसने लगा दी और मैंने सोचा कि मैं इनको अपनी अपनी जगह पे रख देती हूँ। और ये चादरें जो है ना ये सारी मैंने जो ये मेरा आयरन स्टैंड है ना उसके नीचे बॉक्स बने हुए हैं उसमें रखती हूँ। और जो इस्तेमाल होने वाली होती हैं रोज़ाना के हिसाब से दो दो हर कमरे में ना उनके बेड के जो पीछे बने हुए हैं ना बॉक्सेस उसमें डाल देती हूँ। तो बस ये सारे कपड़े-शपड़े अब मैं अपनी-अपनी जगह पर रख रही थी। और मैंने ना 2 दिन पहले सोचा कि मैं सारे के सारे कपड़े जो हैं बंद करती हूँ लॉन के और बाकी जो गरम मैं निकाल लेती हूँ। और आज इतनी गर्मी थी कि मेरा दिल ही नहीं किया कि मैं दोबारा से कपड़ों को इनको रखूँ और मैं गरम निकालूँ ना। मैंने कहा नहीं, नहीं भई, जब शदीद गर्मी होगी ना उसके बा सर्दी होगी ना उस टाइम ही मैं ना कपड़े बंद करूँगी। यकीन करें कि घर के काम तो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते हैं। काम जो है ना वो इंसान बस कहते हैं ना बैठ नहीं सकता। मेरे लिए तो मुझे ऐसे लगता है जैसे मेरे तो पैरों के नीचे ना पहिए लगे हुए हैं कि एक काम ख़त्म करती हूँ तो दूसरा शुरू हो जाता है, दूसरा ख़त्म करती हूँ तो तीसरे की बारी आ जाती है। तो खैर जी, काम तो जो वो हैं जो हमारे ख़त्म नहीं होंगे और मेरा नहीं ख्याल है कभी ख़त्म होंगे हमारे काम। लेकिन कामों के साथ-साथ अपना ख़्याल रखना भी बहुत ज़रूरी है। मैं यकीन करें मेरी जितने भी काम हैं मैंने उन कामों को अपने टाइम के हिसाब से करना होता है। और मैंने एक टाइम रखा हुआ है कि मैंने इससे पहले फ्री होना है, हर सूरत में। तो इस टाइम मैंने फ्रेश होना है, इस टाइम मैंने अपना सेल्फ केयर रूटीन मेरी सारा जो कुछ भी है वो मैंने एक टाइम के साथ हर चीज़ को मैनेज किया होता है। ऐसा नहीं होता कि सर झाड़ मुँह फाड़ मैं जो है ना बस काम ही करी जा रही हूँ। मैं जो भी करती हूँ बिल्कुल अपने आप को रेडी करके सारा कुछ फिर मैं कंप्लीट भी कर लेती हूँ और हर चीज़ को मैं सारे घर को मैनेज भी करती हूँ, लेकिन अपना ख़्याल भी रखती हूँ। इसलिए अपना ख़्याल रखना बहुत ज़रूरी है। इंशाल्लाह ताला मैं एक वीडियो बनाऊँगी सेल्फ केयर रूटीन पे अपनी, क्योंकि हर किसी की अपनी एक लाइफ़स्टाइल होता है, अपनी रूटीन होती है। तो इंशाल्लाह ताला मैं आपके साथ वो भी शेयर करूँगी कि मैं क्या-क्या करती हूँ। फ़िलहाल तो जनाब मैं ये गठरी बनाने लगी हुई हूँ, इसमें मैंने सारे जेंट्स कपड़े लगाए हैं, अंदर रखे हैं और ये हैंगर्स लगाए हैं। और मेरा जो धोबी है वो कल आएगा और ये सारे कपड़े ले जाएगा। थैंक गॉड, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि एक हमारे स्ट्रीट में ही एक धोबी है जो आके हमारे कपड़े ले भी जाते हैं और दे भी जाते हैं। तो इससे मुझे बड़ी आसानी हो जाती है, मैं कॉल कर देती हूँ और वो आकर ले जाते हैं। तो बस जनाब कामों के साथ-साथ अपना भी ख़्याल रखें, अपने घर वालों का ख़्याल रखें और जो आपके साथ जुड़े हुए रिश्ते हैं उनका ख़्याल रखें। क्योंकि रिश्तों के बगैर भी ज़िंदगी कुछ नहीं होती। ख़ैर जनाब अभी आप यहाँ पर ये देखें, मैं आपको दिखाऊँगी। अभी मैं रात को हमने जाना था डिनर पे और जब हम बाहर जाकर देखा तो जो दोपहर को गर्मी थी ना वो सारी की सारी ख़त्म हो गई और इतनी ठंडी हवाएँ चल रही थी ना, यकीन करें इतनी ठंडी हवाएँ थीं कि बस मैं आपको बता नहीं सकती। कि बस दिल कर रहा था कि यहीं पे लॉन के अंदर ही खड़ी रहूँ मैं। इतना ज़बरदस्त मौसम हो गया, अल्लाह ताला ने बस सब कुछ जो दोपहर को गर्मी थी ना, वो सारी ख़त्म कर दी। इतना मज़े का मौसम हो गया था। और जब मौसम अच्छा होता है ना, तो बस इंसान का अंदर का जो मौसम होता है ना, वो भी अच्छा हो जाता है। और मेरा तो ये ख़्याल है कि इंसान को ना अंदर का मौसम हमेशा अपना अच्छा रखना चाहिए। अपने अंदर इतनी विल पावर होनी चाहिए कि अगर कुछ भी गलत हो रहा है ना, खुदा ना ख़ास्ता कुछ भी, तो अपने अंदर इतनी विल पावर हो कि हम उससे लड़ सकें। यकीन करें अच्छा और बुरा वक़्त तो आता जाता रहता है, लेकिन जो इंसान के जो इखलाक होते हैं ना, इखलाक जो इंसान का होता है वो याद रह जाता है। इंसान आपको पता है किसे कहते हैं? जिसकी आँख में एहतराम हो, बातों में नरमी हो और जिसके इखलाक में रहमदिली हो। और सबसे बढ़ के ये कि जिसके जो मकासद है ना वो आला ज़र्फ़ हो। कभी भी अपने आप को आप इस तरह ना करें कि जी कोई ये कहे
کہ اس برے ٹائم میں اس بندے نے ایسا کیا تھا، غلط کیا تھا. نہیں، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جیسا بھی ٹائم گزر رہا ہے نا، شکر الحمدللہ کر کے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے اس کو گزرنے دیں. ان شاء اللہ تعالیٰ یہ سوچیں، اپنے آپ میں پازیٹیو رہیں، یہ سوچیں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اچھا ٹائم بھی آئے گا، اور یقین کریں کہ جیسا ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، جیسا ہم سوچتے ہیں، وہ ملتا ہے ہمیں. تو بس زندگی کے بارے میں میری اپنی ذاتی رائے یہی ہے. خیر، جو میرے اندر ہو رہا ہوتا ہے، جو چل رہا ہوتا ہے، وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں، اور مجھے اچھا لگتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کر کے. میں سوچتی ہوں کہ شاید میری کوئی پازیٹیوٹی جو ہے نا، وہ کسی کے کام آ جائے. اور ہاں، ایک اور بات جو میں نے آپ لوگوں سے کرنی تھی کہ تھینکس الاٹ، تھینک یو ویری مچ، جو میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، مجھے پسند کر رہے ہیں، میری ویڈیوز کو پسند کر رہے ہیں. مجھے اتنا اچھا لگتا ہے نا جب آپ لوگ کمنٹس کرتے ہیں. یقین کریں مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے جو جو لوگ میرے ساتھ جڑے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں نے اپنی فیملی میں کسی کو بھی اپنے چینل کا نہیں بتایا ہوا کہ میں نے چینل بنایا ہوا. یقین کریں میں نے کسی کو نہیں بتایا ہوا، اور میری جو 2 سسٹر ہیں صرف ان کو پتا ہے کہ میرا چینل ہے. اس کے علاوہ میرے سسرال میں کسی کو نہیں پتا. اور میں سوچا اس لیے نہیں کہ مجھے کسی نے منع کرنا ہے، مجھے کوئی بھی منع نہیں کرے گا، کیونکہ میرے ہسبینڈ جب میرے ساتھ ہیں تو مجھے کوئی کیوں منع کرے گا. میرے سارے ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں. میں نے اس لیے نہیں دیا تھا کہ میں چاہتی تھی کہ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ میں اپنے رشتوں سے ہٹ کے مجھے کوئی میری ویڈیوز کو پسند کرتا ہے یا میرا چینل گرو کرے گا یا نہیں. تو میں چاہتی تھی کہ جتنے بھی سبسکرائبرز ہیں وہ مجھے وہ ملیں جو مجھے جانتے ہی نہیں ہیں، جو مجھے نہیں جانتے، وہ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ وہ مجھے کتنا کا پسند کریں گے. آپ یقین کریں کہ میں اتنی خوش ہوں، اتنی خوش ہوں کہ میرے ساتھ وہ لوگ جڑے ہیں جو مجھے جانتے ہی نہیں ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے الحمدللہ، میرا خیال ہے میں اتنی قابل بھی نہیں تھی کہ مجھے اتنا آگے لے آیا. یقین کریں یہ میرے لیے بہت ہے، الحمدللہ بہت ہے. بس آپ سب مجھے اسی طرح پیار دیتے رہیں اور میرا ہمت حوصلہ بڑھاتے رہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میں اس سے بھی اچھی اچھی ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آؤں گی. اور جناب یہاں پہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں. کھانا ہم لوگوں نے کھایا، کھانا بس سو تھا. ہم لوگ گئے، جو ہمیں ایکسپیکٹیشنز تھی نا وہ اس کے مطابق تو نہیں تھا. بس سو تھا، اتنا مزے کا کھانا نہیں تھا. کھا لیا ہم لوگوں نے الحمدللہ. اچھا جی، خیر میرے ہسبینڈ نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ چلو کافی پی لیتے ہیں چل کے. ہم میک ڈونلڈ آ گئے. یہاں پر اتنی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھی، ہم نے شکر الحمدللہ کیا کہ ہمیں جو ہے نا باہر جگہ مل گئی. ہم باہر بیٹھ گئے، اور اس کے بعد جناب ہم نے کافی آرڈر کی اور اس کو انجوائے کیا. ٹھنڈے ٹھنڈے موسم کو بھی انجوائے کیا. کیپیچینو منگوائی تھی ہم نے، اور اس میں نا اتنی زیادہ یہ فومنگ ہوتی ہے کہ کافی جو ہے نا وہ نیچے سے ڈھونڈتے ڈھونڈتے ہی ملتی ہے. پھوکے مار مار کے، یہ یقین کریں بیچاری فوم پیچھے ہی نہیں ہٹتی، اور اتنے میں کافی ٹھنڈی ہو گئی ہوتی ہے. تو خیر میرے ہسبینڈ نے اپنی کافی دوبارہ گرم کروائی اور پھر پی انہوں نے، کیونکہ وہ بالکل ٹھنڈی ہو گئی ہوئی تھی. اور جی یہ تھا میرا ولاگ آج کا. اگر آپ کو اچھا لگا اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اللہ حافظ.